बाज़ औक़ात इंसान जो है वो इस परेशानी से दुचार होता है कि उसका महबूब किसी सूरत भी उससे राब्ता नहीं करना चाह रहा होता, उससे दूर हो गया होता है या उसे ब्लॉक कर दिया होता है। में ऐसा होता है कि दूसरे इंसान को आपसे कोई बेहतर मिल गया होता है। बाज़ औक़ात ऐसा भी देखा गया है कि आपका किसी इंसान से झगड़ा हुआ और वो आपसे पसंद हो गया। कई ऐसे आपके इर्द गिर्द लोग भी होते हैं जो आपसे नफरत करते होते हैं, ज़ाहरी तौर पे आपको यही जाहिर करवाते हैं कि वो आपके दोस्त हैं, आपके खैर को हैं, जबकि ऐसा हकीकत में नहीं होता। वही दोस्त, वही अजीज आपकी जिंदगी को बर्बाद कर रहे होते हैं, आपके खिलाफ साजिशें की, बातें की और आपका ताल्लुक ख़त्म करवा दिया। बाज़ औक़ात दोनों के घर वालों में से किसी एक घर के लोग ऐसे होते हैं जो इस ताल्लुक से, इस रिश्ते से नाखुश होते हैं। ऐसी सूरत में अगर महबूब ही वापस लौट आए, आपसे राब्ता कर ले, तो क्या करिश्मा ना हो जाएगा? तो आज के करिश्माती अमलियात ही आपको दिए जा रहे हैं जिसमें दूसरा इंसान खुद हाजिर होता है, खुद राब्ता करता है, नंबर ब्लॉक किया तो खुद लौट के आता है। मुकम्मल वीडियो देखनी है, मतलूब खुद ब खुद हाजिर हो, यानी खुद राब्ता करे, खुद हाजिर हो जाए। अगर किसी का मतलूब किससे रूठ गया हो तो चाहिए कि ये अमल करे। इस अमल को दावत या बदू भी कहा जाता है, यानी दावत या बदू है जिसके जरिए किसी को हाजिर किया जा सकता है। सबसे पहले तो ये चाहिए कि पूरे 8 दिन यानी 8 डेज लगातार बहुत हर किस्म से परहेज करे। फिर दावत या बदू मातर के जलाली जमाली करे। एक यहाँ पे चीज़ बता दूँ, तरके जलाली और जमाली में काफ़ी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कई चीज़ों का तर्क करना, झूठ, शराब। ये मुकम्मल तफसील इसी चैनल पे आपको वीडियो में मिल जाएगी। नशा करना, गीबत करना, ऐसे कई चीज़ें हैं जिनसे ज़रा परहेज करना चाहिए। इसके बाद 60 नखूज़ रोज़ाना तहरीर करें और नखूज़ तहरीर करने के बाद ये वजीफ़ा आपने पढ़ना है। हर नफ्स पर 60 मरतबा यही पढ़ता रहे। ये नखूश मुतवातर 60 रोज तक मुतवातर तहरीर करे और फिर पढ़े। जब 60 रोज मुकम्मल हो जाए तो जब ज़रूरत हो इस नक्श को तैयार करे। जो जगह खाली या मतलब कमा वालदा का नाम, तो हर इसके बाद इस नक्श को दहकते हुए कोयलों या आग पर रखे। अगर ये नक्श किसी को देना हो तो फिर ऊपर वाली अबारत, अरबी अबारत भी इस नक्श के नीचे लिख दे। नक्श आपको ये नजर आ रहा होगा, यहाँ पे महबूब का नाम, मेला बिन उसकी फीमेला बिनते उसकी माँ का नाम लिखा जाता है। अगर माँ का नाम सही ना पता हो तो हवा भी लिख सकते हैं, लेकिन पता होना ज्यादा अमल की ताकत बढ़ाने के लिए बेहतर होता है। ताकतवर अमल है, करेंगे इंशाल्लाह आपको फायदा मिलेगा और 100% फायदा होगा। तावीजुल हुब फरूजे माँ कमरी में बरोज शम दुआ वो शंबा, जबकि कमन खुस्से से बड़ी हो, एक उंगड़ा लाए और इसको सुखा कर पुरानी हुई में लपेट कर बत्ती बनाए और कुम्हार के कच्चा बर्तन लेकर आए, यानी मिट्टी का बर्तन लाना है। फिर इस पर 3 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद पूरी सूरह शरीफ पढ़े हो। उसके बाद ये आयत मुबारका पढ़े। इसके बाद इस बर्तन में बतरीक चमेली के तेल से काजल तैयार करे और इस पर के ही आयत 313 मरतबा यानी 313 टाइम्स पढ़कर दम करे और तसव्वुर मतलूब के बदन से लगा दे। तसव्वुर में आपने लगाना, वो खिल्फ और मोहब्बत में मुबतला हो जाएगा। ये छोटा सा जो आपको नक्श नजर आ रहा है, इसकी खूबियां अगर बयान की जाए तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। कहा जाता है अगर इंसान इसको नकल करे, इसके पीछे दूसरे इंसान का नाम लिखा जाए जिसे चाहते हैं कि वो आप से राब्ता करे, आपकी तरफ मोड़ मुड़ के आ जाए, आपको छोड़ के ना जाए, तो इसके पीछे दूसरे इंसान का नाम लिखने के बाद इसे एक पत्थर लिया जाता है, उसे गर्म किया जाता है। उसके बाद उसके ऊपर कपड़ा लपेट के इसको जो तवीज़ है जो उसको लपेट दिया जाता है, उसके ऊपर वो जो पत्थर गर्म किया गया था, यानी कपड़े को ऊपर लपेटना पत्थर के, और पत्थर के ऊपर इस तावीज को थोड़ा बड़ा बनाया जाता है, उसके ऊपर लपेट दिया जाता है। अब ये बॉल की तरह एक बन जाएगा, ज्यादा बड़ा पत्थर नहीं दिया जाता। तो आ जाता है ये ऐसी हरारत पैदा होती है कि दूसरा इंसान किसी सूरत भी इसकी हरारत से नहीं बच पाता, वो आपकी तरफ आता है, लौट के आता है, और वो ना जाने के लिए लौट के आता है।
وہ ایسا آپ کی طرف آ جاتا ہے کہ کسی صورت آپ کو چھوڑ کے نہیں جائے گا. بڑا مجرب ہے، ہمارا کئی بار کا عزم ہوتا ہے، آپ کریں گے انشاءاللہ. آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ یہ کس حد تک طاقتور عمل آپ کو بتا دیا گیا. اس سے قبل بھی بہت سے آپ کو عملیات ایسے بتائے گئے ہوں گے، لیکن یہ نہایت ہی مجرب ہے. اس صورت میں کیا جاتا ہے جب تمام تعلقات ختم ہو گیا ہوں، کوئی صورت دوسرے انسان کے لوٹ کے آنے کی نظر نہ آ رہی ہو، اور جب انسان اس کو کرتا ہے وہ انسان لوٹ کے آتا ہے اور کبھی چھوڑ کے نہیں جاتا. اسی تعویذ کو دوبارہ اسی پتھر کو گرم کرنے کے بعد بھی کیا جا سکتا ہے، دنیا بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک گزارش کروں گا کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں لازمن بتایا کرے، اور اگر کسی خاص مسئلے کی صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پر نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں. ایک میسج کافی ہوتا ہے، وقت ملتا ہے ضرور آپ کو جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے. بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں. بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ تمام چیزیں بتا دی جاتی ہیں. اور اپنا نام دعا کے لیے ضرور چھوڑا کریں، اور جنہوں نے پہلے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے آپ نے یہ دعا ضرور کرنی ہے کہ اللہ پاک تب سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک جات پوری کر دے. دوسرے آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ دوسروں کے لیے کریں گے تو یہ ایک لڑی ایک سلسلہ بن جاتا ہے، جس سے کئی لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں. اور ویسے بھی آپ کا نام جنہوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں آپ کا نام شامل کر لیا جاتا ہے. دعائیں تقدیر کو بدل دیتی ہیں، تو یہ کام آپ نے ضرور کرنا. یہ جو نقش نظر آ رہا ہے اس میں صرف ان دو انسانوں کے نام لکھ دینے جن کو آپ نے چاہتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جائیں، رابطہ کر لیں. ماں یا باپ کے نام کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. یا ولیوں کا یہ نقش ہوتا ہے، اس کے درمیان میں مرد اور عورت کا صرف نام لکھ دینا. اللہ خوب بھی لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، خود چھوڑ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر خود بنا رہے ہیں تو اپنا نام اور اپنے محبوب کا. اگر کوئی عامل تیار کر رہا ہے تو ان دونوں انسانوں کے نام لکھے گا جن کو چاہتے ہیں کہ وہ آپس میں ایک ہو کے رہیں، ایک دوسرے کو چھوڑ کے نہ جائیں، رابطے میں رہیں، رابطہ ختم نہ ہو پائے. انشاءاللہ اس کو بنانے کے بعد جیسے ہی اس رات کو تکیے کے نیچے رکھا جاتا ہے، دوسرا انسان سو نہیں پائے گا، دوسرا انسان تڑپے گا. بعض لوگ اسے رات کو تکیے کے نیچے رکھتے ہیں، صبح موبائل کور میں رکھ لیتے ہیں اور انسان دوسرے انسان کی روح تک پہ قبضہ کر لیتا. چھوٹا سا نقش ہے، کوئی لمبا نہیں ہے. یہ مشرق مغرب یعنی ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ ہر طرف جہاں بھی اس وقت انسان ہوگا وہاں پہ اس پہ اثر دکھا دیتا ہے. مجرب ہے، انشاءاللہ فائدہ لازم ہوگا. باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے. تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں. ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل دوبارہ کھول دیے گئے ہیں، ان پہ بھی آپ نے ضرور جانا ہے، ان کو بھی سبسکرائب کریں. یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے وہ چینلز بھی انشاءاللہ آ جائیں گے، تو ان کو بھی آپ نے جا کے ضرور دیکھنا ہے. خاص طور پہ آج کل وہاں پہ چال والے تویزات بھی بتائے جا رہے ہیں اور وہ وظائف دیے جا رہے ہیں جن سے پہلے بھی لاکھوں لوگوں کو فائدہ مل چکا ہے. آپ ویڈیوز دیکھیں گے آپ حیران رہ جائیں گے، یقین کریں. ان کی فضیلت بھی بیان کی گئی ہے، وظائف کی، اور کیسے کیسے لوگوں کو فائدہ ملا، تمام چیزیں بتائی گئی ہیں. تو اللہ سب پہ فضل فرمائے، آمین یا رب العالمین.